आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नवीं परीक्षा पे चर्चा प्रोग्राम में तलबा से बातचीत की। उन्होंने कहा कि हर तालिबे इल्म का अलग अंदाज होता है और ये अहम है कि तैयारी के अपने तरीके पर पूरा भरोसा रखा जाए। लोकसभा की कार्रवाई मुख्तलिफ मामलात पर अपोजिशन के एहतजाज के बाद दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई। आरबीआई ने पॉलिसी रेपो रेट में कोई तब्दीली नहीं की है और इसे 5.25% पर बरकरार रखा है। रूस और अमेरिका ने पिछले साल के अरसे में ऐसा पहली बार है कि आला सतह के फौजी मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने से इत्तेफाक किया है। 19 साल तक की उम्र के ओडीआई क्रिकेट वर्ल्ड कप में जिम्बाब्वे में फाइनल मुकाबला भारत और इंग्लैंड के दरमियान जारी है और बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में भारत की खवातीन की टीम क्वार्टर फाइनल में चीन से हारने के बाद चैंपियनशिप से बाहर हो गई है। मर्दों की टीम का मुकाबला आज शाम क्वार्टर फाइनल में जनूबी कोरिया से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज परीक्षा पे चर्चा के नए प्रोग्राम में तलबा के साथ गुफ्तगू की और उन पर जोर दिया कि वो खुद एतमादी और मुतवाज़िन तैयारी के साथ इम्तिहान का दबाव दूर करें। उन्होंने कहा कि हर तालिब इल्म का सीखने का एक अलग अंदाज होता है और उन्हें अपने असातिज़ा और वालिदैन की मुफीद रहनुमाई के साथ इस पर भरोसा रखना चाहिए। पहली बात है, आप अपनी जो पैटर्न है उस पर पूरा भरोसा करो, लेकिन जो पैटर्न के लिए सुझाव देते हैं उसको ध्यान से सुनो, समझने की कोशिश करो और उसमें आपको लगता है यार मेरी पैटर्न तो है लेकिन ये चीज मैं अगर जोड़ दूं तो अच्छा होगा, लेकिन किसी के कहने पर मत जोड़ो, अपने अनुभव से जोड़ो। उन्होंने कहा कि असल एतमाद आंख बंद करके दूसरों की नकल करने के बजाय खुद समझने और साथ साथ मशवरा लेने से आता है। जनाब मोदी ने ऐसी श्योर शॉर्ट किताबों पर भरोसा करने से भी खबरदार किया जिनके जरिए ये यकीन कराया जाता है कि इम्तिहान की तैयारी जल्द और यकीनी हो जाएगी और जिनमें बहुत से सवालात दिए होते हैं। उन्होंने पूरे निसाब और सीखने की ज़िंदगी के असल तरीके पर तवज्जो देने पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने असातिज़ा से कहा कि वो तलबा की रफ्तार के तईं हसास रहें। जनाब मोदी ने असातिज़ा से भी कहा कि वो तलबा के साथ करीबी राब्ता रखें ताकि जो मकासद तय किए गए हैं वो हासिल किए जा सकें। उन्होंने तदरीस का मवाजना बुआई से पहले मिट्टी की जरखेज़ी से किया। हुनरमंदी के मुकाबले नंबरों के बारे में एक तालिबे इल्म के सवाल का जवाब देते हुए जनाब मोदी ने कहा कि तवाज़ुन लाजमी है। उन्होंने मुताले और इसके इस्तेमाल के जरिए ज़िंदगी और पेशावराना हुनरमंदी दोनों के फ़रोग़ पर जोर दिया। उन्होंने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वर्जिश, योग, ग़िज़ाइयत, आराम और दिमागी सेहत को शामिल करने का मशवरा देते हुए मजमूई तरक्की पर जोर दिया और कहा कि ज़िंदगी इम्तिहानात से कहीं ज़्यादा बड़ी है। उन्होंने कहा कि तालीम ज़िंदगी की तामीर करती है जबकि इम्तिहानात के ज़रिए सिर्फ इसकी जांच होती है। जनाब मोदी ने तलबा से जोर देकर कहा कि वो तजस्सुस बरकरार रखें, बुनियादें मजबूत करें, अपने शौक़ को तख्लीक के तौर पर ज़ाहिर करें और बड़े ख्वाब देखें। उन्होंने ये भी कहा कि असल एतमाद खुद के साथ सच बोलने से आता है। वज़ारत तालीम ने बताया कि 4.5 करोड़ से ज़्यादा तलबा, असातिज़ा और वालिदैन ने इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए माई गव पर इंदराज कराया था। इस प्रोग्राम के इजलास देवमोगरा, कोयम्बटूर, रायपुर, गुवाहाटी और नई दिल्ली में 7 लोक कल्याण मार्ग पर मुनक़िद किए गए। वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि परीक्षा पर चर्चा प्रोग्राम में वज़ीर-ए-आज़म मोदी के साथ बातचीत करने से मुख्तलिफ उम्र के करोड़ों सीखने वालों को तहरीक मिलती है। नामनिगारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम से तलबा की हिम्मत अफजाई होती है कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें और मजमूई तरक्की की तरफ अपना रुख करें। उन्होंने इस प्रोग्राम को एक मुनफरिद कदम करार दिया जिसका तलबा हर साल इंतजार करते हैं। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब प्रधान ने कहा कि ये पहले एक मुल्क गिर तहरीक बन गई है जिससे हर एक बच्चे की इनफरादियत की शनाख्त और ऐसी परवरिश होती है जिसमें कोई खौफ न हो। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि भारतीय हुकूमत, नागालैंड सरकार और मशरक़ी नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन एनपो के नुमाइंदों के माबैन जिस मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं उससे लोगों को नए मौके फराहम होंगे और खुशहाली आएगी। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने एक्स प्लेटफॉर्म पर एक सोशल मीडिया पोस्ट में बताया है कि जनाब मोदी ने कहा कि इस मुआहदे से मशरक़ी नागालैंड की तरक्की की रफ्तार में मज़ीद तेज़ी आएगी। उन्होंने ये भी कहा कि इस मुआहदे से शिमाल मशरक़ में अमन और सबकी शमूलियत वाली तरक्की के तईं हुकूमत के पुख्ता अज़्म की अक्कासी होती है। वज़ीर दाखिला ने एक पोस्ट में इस मुआहदे को सभी तस्फिया तलब मामलात को हल करके एक पुरअमन, खुशहाल
شمال مشرق کے وزیر اعظم کے تصور کو پورا کرنے کی جانب ایک بڑا قدم قرار دیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہے۔ اپوزیشن کی جانب سے احتجاج کرنے کے بعد لوک سبھا کی کارروائی پورے دن کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ پہلی مرتبہ معطل کیے جانے کے بعد دوپہر میں ایوان کی کارروائی جب پھر سے شروع ہوئی تو کانگریس، ٹی ایم سی اور ڈی ایم کے ممبران ایوان کے وسط میں جمع ہو کر حکومت کے خلاف نعرے بازی کرنے لگے۔ اسپیکر کی جانب سے اپنی سیٹوں پر واپس جانے کی اپیلوں کے باوجود یہ احتجاج جاری رہا۔ کارروائی میں رخنہ اندازی جاری رہنے کی وجہ سے ایوان کی کارروائی معطل کر دی گئی اور مرکزی بجٹ 2026-27 پر بحث نہیں کی جا سکی۔ لوک سبھا کی کارروائی پیر کے روز صبح 11 بجے پھر سے شروع ہوگی۔ اس سے پہلے وقفہ سوالات شروع ہونے پر نعرے بازی کی وجہ سے ایوان کی کارروائی پہلی مرتبہ معطل کی گئی۔ اسپیکر اوم برلا نے کہا کہ اس شور و غل کی وجہ سے 19 گھنٹے پہلے ہی برباد ہو چکے ہیں اور انہوں نے اپوزیشن پر جان بوجھ کر کارروائی میں رخنہ ڈالنے کا الزام لگایا۔ انہوں نے ممبران سے ایوان کے وقار کو قائم رکھنے اور بحث جاری رکھنے کی اپیل کی۔ پارلیمانی امور کے مرکزی وزیر کرن رجیجو نے لوک سبھا میں فوج کے سابق سربراہ جنرل ایم نربنے کی غیر شائع شدہ سوانح عمری کے معاملے کو اٹھانے پر کانگریس رہنما راہل گاندھی کی نکتہ چینی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حساس دفاعی معاملات کو سیاسی اعلی کار کے طور پر استعمال نہیں کیا جانا چاہیے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب رجیجو نے کہا کہ این ڈی اے حکومت نے ہینڈرسن بروکس بھگت رپورٹ کو سابق وزیر اعظم جواہر لال نہرو یا کانگریس رہنما پر نکتہ چینی کے لیے کبھی عام نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ دستاویز جو چین کے ساتھ بھارت کی 1962 کی جنگ کے بعد تیار کیا گیا تھا اب بھی انتہائی رازدارانہ ہے۔ جناب رجیجو نے کہا کہ رپورٹ میں چین کی پی ایل اے کے ہاتھوں شکست کے معاملے پر نہرو حکومت کو ماخوذ کیا گیا تھا۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ قومی سلامتی کے معاملات سیاست سے بالاتر رہنے چاہیے۔ ریلویز کے وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ 170 ریلوے اسٹیشنوں کی جدید کاری کے لیے نشاندہی کا کام امرت بھارت اسٹیشن اسکیم کے تحت مکمل ہو گیا ہے، جس میں 1300 اسٹیشنوں کی نشاندہی کی گئی ہے۔ راجیہ سبھا میں ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس شعبے میں وزیر اعظم مودی کی قیادت میں یکسر تبدیلی کا عمل جاری ہے، جس میں مسافروں کی حفاظت اور بہتر سہولیات پر توجہ دی جا رہی ہے۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے ریپو ریٹ کو 5.25% کی سطح پر برقرار رکھا ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی ہے۔ ریزرو بینک کے گورنر سنجے ملہوترا نے مالی پالیسی کمیٹی کے 3 روزہ میٹنگ کے بعد آج یہ اعلان کیا۔ مالی پالیسی کمیٹی نے متفقہ طور پر شرحوں کو برقرار رکھنے کے لیے ووٹ دیا۔ آر بی آئی نے دسمبر 2025 میں ریپو ریٹ میں 25 بنیادی پوائنٹس کی کمی تھی۔ آر بی آئی نے 2026-27 کے لیے سی پی آئی افراط زر کو پہلی سہ ماہی کے لیے 4% کر دیا ہے اور دوسری سہ ماہی کے لیے 4.2% کیا ہے۔ جموں کشمیر نے مرکز کے زیر انتظام اپنے حلقے کے ہر گاؤں سے رابطے کے لیے دیہی کنیکٹیویٹی میں ایک بڑی حصولیابی کو عبور کیا ہے۔ یہ بات حکومت نے قانون ساز اسمبلی کو بتائی۔ 4 سال سے بھی زیادہ عرصے میں ایسا پہلی بار ہے کہ امریکہ اور روس نے دونوں ملکوں کی فوجوں کے درمیان اعلیٰ سطح کے مذاکرات بحال کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ اس طرح یہ سلسلہ جو 2021 کے آخر میں معطل ہو گیا تھا اب دوبارہ شروع ہو گیا ہے۔ یہ سلسلہ یوکرین میں روس کی دراندازی سے پہلے کشیدگی کے سبب رکاوٹ کا شکار ہو گیا تھا۔ بیڈمنٹن میں ایشیائی ٹیم چیمپئن شپ میں آج کنگ داؤ میں کوارٹر فائنل میں بھارتی خواتین کی دفاعی چیمپئن ٹیم میزبان چین سے 0 کے مقابلے 3 سے ہار گئی، جبکہ مردوں کی ٹیم کا مقابلہ جنوبی کوریا سے جاری ہے۔ اور بھارت اور انگلینڈ کے درمیان زمبابوے کے ہرارے میں انڈر 19 اور ڈی آئی کرکٹ عالمی کپ کا خطابی مقابلہ کھیلا جا رہا ہے۔ ٹاس جیت کر پہلے بلے بازی کرتے ہوئے بھارت کی ٹیم نے اب سے کچھ دیر پہلے تک 11 اوورز میں 1 کے نقصان پر 89 رن بنا لیے تھے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نویں پریکشا پہ چرچا پروگرام میں طلباء سے بات چیت کی۔ انہوں نے کہا کہ ہر طالب علم کا الگ انداز ہوتا ہے اور یہ اہم ہے کہ تیاری کے اپنے طریقے پر پورا بھروسہ رکھا جائے۔ لوک سبھا کی کارروائی مختلف معاملات پر اپوزیشن کے احتجاج کے بعد دن بھر کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ آر بی آئی نے پالیسی ریپو ریٹ میں کوئی تبدیلی نہیں کی ہے اور اسے 5.25% پر برقرار رکھا ہے۔ روس اور امریکہ نے پچھلے 4 سال کے عرصے میں ایسا پہلی بار ہے کہ اعلیٰ سطح کے فوجی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔